बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयदा रूबी रज़ी के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, अरब की सरज़मीन जो अपनी बेशकीमत तारीख़ की वजह से जानी जाती है, यहाँ के रेगिस्तानों में, यहाँ के गली कूचों में आज भी उसी विरासत की खुशबू मौजूद है। ये बात दुनिया जानती है कि इस सरज़मीन पर एक से बढ़कर एक मुजाहिद पैदा हुए, जिनकी बहादुरी के दास्तानें आज उनके इस दुनिया से जाने के सैकड़ों सालों बाद भी फ़ख्र से सुनाई जाती है। लेकिन अरब और मुस्लिम तारीख़ में जब भी सबसे ताकतवर मुजाहिद या बहादुर की बात होगी, तो उसमें सबसे ऊपर जिस बहादुर का नाम आएगा वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम का है। दुनिया हज़रत अली के कारनामों, बहादुरी और ताकत से बखूबी वाकिफ़ है। चाहे जंग खैबर में यहूदियों के सबसे ताकतवर पहलवान समझे जाने वाले मरहब को पछाड़ना हो या खैबर के दरवाजे को अपने बाजुओं से उखाड़ना हो, ये सब हज़रत अली की ताकत का एक छोटा सा हिस्सा है। इसके अलावा जंग खंदक में अम्र इब्न अब्दुल वद, जो कि हज़ारों के लश्कर से अकेला जंग लड़ा करता था और उस पर कुफ़ार व मुशरिक बड़ा फ़ख्र किया करते थे, और जिसने जंग खंदक में मुसलमानों को ललकार कर कहा था कि है कोई ऐसा बहादुर जो इसका सामना कर सके। अमर इब्न अब्दुल वद का खौफ इतना था कि बार बार ललकारने के बाद भी किसी में उसका सामना करने की जुर्रत ना थी। तब वो हज़रत अली ही थे कि जिन्होंने ना सिर्फ अमर से मुकाबला किया, बल्कि सिर्फ एक ही बार में उसको उसके अंजाम तक पहुंचा दिया। हज़रत अली ने अपनी ज़िंदगी में दर्जनों जंगें लड़ी, जिनमें से जंग बदर, खंदक, खैबर वो अहम जंगें थी जिसमें हज़रत अली ने दुश्मनों के लश्करों में तबाही मचा कर रख दी थी और मुसलमानों को यकतरफा जीत दिलाई। हज़रत अली के मुतालिक कहा जाता है कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता था कि उनके सामने कितना बड़ा लश्कर या फ़ौज है, वो उन लश्करों पर शेर की तरह हमला करते थे, और इसलिए अल्लाह के नबी ने उन्हें शेर खुदा के लक़ब से भी नवाजा था। मौला अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिन्हें अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सुन्नी मुसलमानों ने अपना चौथा खलीफा और शिया मुसलमानों ने अपना पहला इमाम तस्लीम किया। इस्लाम के वो लीडर जिनके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में भूखा प्यासा रहकर लोगों को बताया कि असल में जहाद किस तरह से किया जाता है। इमाम अली वो शख्सियत है कि जिनकी शादी प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा से हुई। इमाम अली ही तारीख़ के वो शख्सियत थे जिनकी विलादत काबा शरीफ के अंदर हुई। हज़रत अली को रसूलुल्लाह ने दुनिया व आखिरत में अपना भाई और नफ्से रसूल का खिताब दिया, और गदीर में हज़रत अली का हाथ बुलंद करके ये ऐलान फरमा दिया कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली भी मौला है। इमाम अली मैदान जंग में जिस कदर बहादुरी और ताकतवर थे, असल ज़िंदगी में इतने ही नरम और इंसाफ पसंद रहे। लेकिन इस्लाम के सबसे अजीम सिपाही जिनका कोई सानी ना था, उन्हें कैसे शहीद किया गया? वसीय रसूल हज़रत अली को कत्ल करने वाले मालून का नाम अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम था। इब्न मुलजिम दरअसल पहले इमाम अली का साथी था और उसने आपके हाथों पर बैत की थी, लेकिन फिर सफ़ीन की जंग में वो बागी होकर खवारजियों के साथ जा मिला और नहरवान में हज़रत अली के खिलाफ जंग की थी, और इस जंग में वो जान बचाकर फ़रार हो गया। बहरहाल इब्न मुलजिम जब कुफा आया तो इसकी मुलाकात कत्ताम नामी औरत से हुई, जिसका बाप अज़बक तमीमी था, जो एक खवारिज था और जंग नहरवान में इमाम अली के हाथों से कत्ल हुआ था। लिहाजा कत्ताम हज़रत अली के खून की प्यासी थी। कहते हैं कि इब्न मुलजिम ने जब कत्ताम को देखा तो वो उसका आशिक हो गया। कत्ताम एक हसीन और जमील और ख़ूबसूरत अरब खातून थी। इब्न मुलजिम ने कत्ताम से शादी की ख्वाहिश की तो कत्ताम ने कहा, मुझसे शादी करने के 3 शर्तें हैं, 3000 दरहम, गुलाम और एक कनीज़ मुझे देनी होगी। इब्न मुलजिम बोला, मैं राज़ी हूँ। कत्ताम ने कहा, एक और शर्त भी है, अगर मुझसे निकाह करना चाहते हो तो अली इब्न अबी तालिब को कत्ल कर दो। इब्न मुलजिम ने हैरानी से कहा कि अली को कौन कत्ल कर सकता है, वो बहादुर शेसवार और माहिर सिपाही है। कत्ताम बोली, मैं माल नहीं चाहती हूँ, लेकिन अली को तुम्हें ज़रूर कत्ल करना होगा क्योंकि इसने मेरे बाप को कत्ल किया है। लिहाजा इब्न
ملجم اس سے نکاح کی خاطر اس بات پر تیار ہو گیا۔ کتام نے مزید 2 آدمی جن کا نام وردان اور شبیب تھا انہیں ابن ملجم کے ساتھ بھیج دیا اور 19 رمضان المبارک کی صبح ابن ملجم مسجد میں جا پہنچا۔ اس نے ایک کپڑے میں زہر سے بھجی تلوار کو لپیٹ کر چھپا لیا تاکہ موقع ملتے ہی امام علیہ السلام پر وار کر سکے۔ عبد الرحمن ابن ملجم وہی شخص ہے جس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے ہی پیشن گوئی کر دی تھی، لہٰذا حدیث میں روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گزشتہ امتوں میں بدبخت ترین شخص وہ تھا جس نے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو مارا تھا، اور آخری امت میں بدبخت شخص وہ ہوگا جو علی کی داڑھی کو خون سے رنگ دے گا۔ یہ سن 40 ہجری کا سال تھا اور ماہ رمضان کے آغاز پر امام علیہ السلام کی عمر 63 برس کی ہو چکی تھی۔ معمول کے مطابق اپنے بچوں کے گھروں پر آپ افطار فرمایا کرتے تھے اور غذا کے 3 لقمے سے زیادہ نہ کھاتے۔ ایک رات امام علی کے بچوں نے کم غذا کھانے کی وجہ پوچھی تو فرمایا، اب کچھ وقت ہی رہ گیا ہے، خدا تعالیٰ کا امر آن پہنچا ہے اور مجھے یہ بات پسند ہے کہ اس حالت میں میرا پیٹ خالی ہو۔ 19 رمضان کی رات آپ اپنی بیٹی ام کلثوم کے گھر مہمان تھے۔ بیٹی نے طبق میں 2 جو کی روٹیاں، دودھ اور نمک پیش کیا تو آپ علیہ السلام نے غذا کو غور سے دیکھا اور فرمایا، دودھ کا پیالہ اٹھا لو، روٹی اور نمک سے افطار فرمایا۔ افطاری کے بعد نماز میں مشغول ہو گئے۔ امام ساری رات بیدار رہے اور رکوع، سجود اور دعا کرتے رہے۔ اس رات تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد حجرے سے باہر تشریف لے جاتے اور آسمان کی طرف نگاہ کرتے ہوئے فرماتے، خدا کی قسم یہ وہی رات ہے جس کا میرے محبوب نے مجھے وعدہ دیا ہے۔ رات ڈھلنے لگی تو آپ علیہ السلام نماز فجر کی ادائیگی کے لیے گھر کے دروازے سے باہر نکلے۔ دروازے سے باہر آتے ہی بڑی بطخوں اور مرغابوں نے امام علیہ السلام کا راستہ روک لیا اور زور زور سے آوازیں لگانا شروع کر دیا۔ لوگوں نے انہیں امام سے دور کرنا چاہا تو فرمایا، ان کو چھوڑ دو، یہ نوحہ کر رہی ہیں۔ امام نے اپنا کمر بند باندھا اور مسجد کی طرف روانہ ہو گئے۔ آپ کوفہ کی مسجد میں داخل ہوئے اور لوگوں کو نماز کے لیے جگایا۔ اس وقت ابن ملجم مسجد میں الٹا سویا ہوا تھا۔ امام نے اسے بھی جگایا اور فرمایا، اللہ کے گھر میں اس طرح نہ سو، اٹھ اور نماز ادا کر۔ آپ علیہ السلام نماز فجر کے لیے امامت پر کھڑے ہوئے اور جب پہلی رکعت کے پہلے سجدے سے سر اٹھایا تو ابن ملجم ملعون نے چلا کر وار کیا اور آپ کے سر پر ایک کاری ضرب ماری جو آپ علیہ السلام کی پیشانی پر لگا، اور امام نے فرمایا، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، اور محراب مسجد میں زمین پر گر پڑے۔ لوگ چلائے اور اس ملعون کو پکڑو۔ ابن ملجم نے بھاگنے کی کوشش کی، مسجد میں صدائیں بلند ہوئی اور کچھ لوگ اس کے پیچھے بھاگے جبکہ کچھ نے امام علیہ السلام کو سنبھالا۔ آپ کے زخم سے جیسے ہی خون کے دھارے پھوٹے تو زمین لرز اٹھی، سمندر طوفانی ہو گئے، آسمان متزلزل ہوا اور مسجد کے دروازے شدت سے ٹکرانے لگے، کالی آندھیاں چلی اور ہر سمت تاریکی چھا گئی۔ دوسری طرف ابن ملجم ملعون جو بھاگنے کی کوشش میں تھا، لوگوں کے ہاتھوں گرفتار ہو گیا۔ خوف کے مارے اس کی سرخ آنکھیں گویا حلقوں سے باہر نکل رہی تھیں۔ اسے مسجد میں پیش کیا گیا۔ امام علیہ السلام نے جب اپنی آنکھیں کھولی تو ابن ملجم کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور شمشیر اس کے گردن پر آمادہ تھی۔ آپ نے کمزور آواز سے اور مہربانی سے فرمایا، اے مرد، تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، تو نے ایک بہت بڑا گھناؤنا عمل انجام دیا ہے۔ کیا میں تمہارے لیے برا امام تھا کہ مجھے تو نے یہ بدلہ دیا ہے؟ کیا میں تمہارے ساتھ مہربان نہ تھا اور تمہیں دوسروں پر ترجیح نہ دیتا تھا، اور کیا تیرے اوپر احسان نہیں کرتا تھا؟ زخمی حالت میں امام علیہ السلام کو گھر لایا گیا۔ امام حسن نے آپ کے سامنے دودھ کا پیالہ پیش کیا تو آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے، جاؤ اور پہلے قیدی کو پلاؤ۔ پھر امام نے اپنے فرزند کی طرف رخ کر کے اس ملعون کے حق میں سفارش فرمائی کہ اے میرے بیٹے، اپنے قیدی کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ اور اس کے ساتھ نیکی، شفقت اور رحم دلی سے سلوک کرو۔ اگر میں دنیا سے چلا گیا تو اس کا قصاص کرو اور اسے ایک ضرب سے قتل کر دو، اسے آگ میں نہ جلا اور اس کے اعضاء مت کاٹو۔ جناب حنفیہ فرماتے ہیں کہ 20 رمضان کی رات ہم نے اپنے بابا کے ساتھ جاگتے ہوئے گزاری۔ زہر کے اثرات پورے جسم میں پھیل چکے تھے۔ آپ علیہ السلام نماز میں مشغول رہے اور وصیتیں کرتے رہے۔ 21 رمضان المبارک کی رات آپ علیہ السلام کی روح
अक़दस इस दुनिया से परवाज़ कर गई और इस तरह उस रात मुस्लिम तारीख़ की सबसे अज़ीम फ़तह और मोमिन के मौला इस दुनिया से रुखसत हो गए। इमाम अली की शहादत के बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने इब्न मुलजिम को तलवार के एक ज़रब से कत्ल कर दिया और गैज़ व गज़ब से भरे हुए लोगों ने इसकी लाश को जला दी। इमाम अली जैसे शेर से मैदान जंग में मुकाबला करना किसी के बस की बात ना थी। यही वजह थी कि खारजियों ने आप पर छुपकर वार किया और आपको शहीद कर दिया। काबा में विलादत और मस्जिद में शहादत, ये इमाम अली के रुतबे और मर्तबे को बताने के लिए काफ़ी है। बेशक शहादत बहादुर की विरासत होती है। नाज़रीन कराम, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब तक के लिए इतना ही। सैयदा रूबी रज़ी को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।